वो चांदनी रात थी। गांव के अतराफ में ठंडी हवा बह रही थी। खेतों में से आने वाली मिट्टी की खुशबू ने फिजा को नरम सा बना रखा था। ऐसे में एक शहर का खूबसूरत लड़का फिराज पहली बार अपने मामू के गांव आया था। लंबे बाल, नफीस बोलचाल और चेहरे पे वो नरमी जैसे देखकर लोग फौरन पहचान लेते कि ये बंदा शहर का है। गाँव के लड़के उसके लिबास और अंदाज पर मुस्कुरा रहे थे। उनके लिए ये वो एक अलग दुनिया से आया हुआ मेहमान लग रहा था। फिराज दिन में गाँव के बच्चों के साथ खेलता, जानवरों के पास जाता और कभी नदी के किनारे बैठकर सूरज डूबने का मंजर देखता। उन सब के बीच में एक लड़का था, आरिफ, जो फराज से कुछ साल बड़ा मगर दिल से इतना सादा कि लफ्ज में शर्मा जाए। वो फराज के हर काम में साथ रहने लगा। कभी हंसी मजाक, कभी खामोशी में बातें, कभी बारिश के बाद मिट्टी में बैठकर बिट्ठे बनाना। गाँव की जिंदगी में फराज के लिए ये सब नया मगर सुकून भरा तजर्बा था। दिन डलता तो फराज के दिल में एक अजीब सा नीयत भर जाती, जैसे बरसों से वो इसी मिट्टी का हिस्सा हो। एक रात जब गाँव में तेज हवा चली, बिजली गायब हो गई, तो आरिफ ने फराज से कहा, आज मेरे कमरे में सो जाओ, बाहर ठंड बहुत है। कमरा क्या था? एक छोटा सा मिट्टी का कच्चा घर जिसके एक कोने में चिराग जल रहा था और दीवार पर लटकी पुरानी चादर हवा से हिल रही थी। आरिफ ने वही चादर उतार कर बिछाई और फराज को कहा, यही हमारी कंबल है आज की रात की। दोनों एक चादर में लिपटे सर्दी में हंसते हुए बातें करते रहे। फराज ने पूछा, तुम रोज ऐसे ही सोते हो? आरिफ ने हंसते हुए कहा, हाँ, गाँव में सर्दी से बचने का सब यही तरीका करते हैं, लेकिन आज शायद सर्दी कम लगेगी क्योंकि आज कोई शहर वाला मेरे साथ है। फराज मुस्कुरा दिया, मगर उसकी आंखों में एक चमक थी, जैसे उसी किसी खलूस ने छू लिया हो। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजरने लगी। बाहर कुत्तों की आवाज भौंकने और हवा के शोर के बीच उन दोनों की बातों में वो सादगी थी जो सिर्फ मिट्टी के लोगों के पास होती है। आरिफ ने फराज से पूछा, शहर में लोग रात को जागते हैं? फराज ने कहा, हाँ, मगर वहाँ सुकून नहीं। यहाँ की खामोशी में एक अजीब से जादू है। चराग की रोशनी में उनके चेहरे चमक रहे थे। एक लम्हे को फराज ने सोचा कि शायद वो यहाँ हमेशा रह जाए। आरिफ जैसे लोगों के बीच जिनकी बातों में बनावट नहीं। रात के पिछले पैर जब नींद ने फराज की आंखों को छुआ तो वो आरिफ के कंधे पर सर रख कर सो गया। आरिफ ने एक पल के लिए चांद की तरफ देखा, फिर आस्ते से चादर खींच दी ताकि फराज को सर्दी न लगे। सुबह जब मुर्गे बोले तो फराज ने आंखें खोली। सामने आरिफ था जो जाग चुका था मगर हनूस मुस्कुरा रहा था। उसने चूल्हा जलाया, दूध गर्म किया और फराज को कहा, ये पी लो, गांव का दूध है, शहर के जैसा नहीं। फराज ने पहला घूंट लिया तो दिल से निकला, ये तो जैसे मिट्टी की खुशबू पीता हो। दिन गुजरते गए, दोनों की दोस्ती बढ़ती गई। खेत, कुआं, मोइशी, शाम के खेल, सब कुछ एक मामूल बन गया। फराज को गांव की मिट्टी में अपनी सांसों की खुशबू आने लगी थी। एक दिन बारिश हो रही थी। दोनों खेत के किनारे भागे, बारिश में भीगते हंसते एक दूसरे पर पानी फेंकते जैसे बचपन लौट आया हो। फराज ने कहा, आरिफ, अगर शहर वाले तुम्हें देखें तो यकीन करो तुम्हें मॉडल बना ले। आरिफ हंस दिया, हम तो बस जमीन के बेटे हैं, जमीन में पलते हैं, जमीन में मिल जाएंगे। फराज ने हल्का सा खंदा छुआ और कहा, काश मैं भी ऐसे ही सादा होता। इस लम्हे में कोई लफ्ज नहीं बोला गया मगर दोनों के दिलों में कुछ जागा जो लफ्जों से परे था। रात को जब सब सो गए, फराज छत पर बैठा आसमान देख रहा था। आरिफ नीचे से बोला, नीचे आ जाओ, ठंड लग जाएगी। फराज नीचे आया। चादर वही पुरानी थी मगर अब उस चादर में एक अनकही बात छुपी थी। फराज ने कहा, आरिफ, कभी कभी लगता है तुम मेरे दिल के बहुत करीब हो गए हो। आरिफ ने नजर झुका ली। करीब तो सबको आना चाहिए मगर इतना नहीं कि दिल बोझल हो जाए। फराज ने मुस्कुराकर कहा, अब फिर भी कुछ बातें दिल मानने को तैयार नहीं होता। रात खामोश गुजरी मगर दोनों के बीच वो खामोशी बोल रही थी। अगले दिन फराज ने वापस शहर जाना था। सुबह सूरज निकला तो आरिफ ने उसके बैग में गांव की मिट्टी भरी एक छोटी सी तेली रख दी और बोला, जब भी याद आए इस खुशबू को सूंघ लेना, ये वही मिट्टी है जिसमें हम दोनों की हंसी बसी है। फराज की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, आरिफ, तुमने शायद मेरे दिल पर मिट्टी का नहीं मोहब्बत का निशान छोड़ा है। रुखसती के वक्त जब फराज जीप पे बैठा तो आरिफ ने पीछे से हाथ हिलाया मगर उसके चेहरे पर वो उदासी थी जो सिर्फ सच्ची दोस्ती के बिछड़ने पर आती है। जीप आगे बढ़ती गई, गर्द उड़ती रही और फराज की आंखों में आरिफ का चेहरा, गांव के खेत और वो रात, वो चादर, सब एक फिल्म की तरह चलने लगे। शहर वापस आकर फराज ने बहुत कोशिश की कि खुद को मसरूफ रखे मगर हर रात उसे वो चराग याद आता, वो ठंडी मिट्टी और वो सादा सा दोस्त जिसने बिना कुछ मांगे दिल जीत लिया था। वक्त गुजरता गया मगर हर बार बारिश की खुशबू आती तो फराज के लबों पर एक ही नाम आता, आरिफ। और कहीं गांव के उस छोटे से मिट्टी के घर में आरिफ अब भी रात को चादर ओढ़कर सोते हुए आसमान देखता, जैसे उसके नीचे कोई और भी सो रहा हो जो कभी लौट कर नहीं आया मगर दिल के किसी कोने में आज भी मौजूद है। वही गांव था, वही मिट्टी, वही कैद
جن میں کبھی ہنسی کی آوازیں گونجا کرتی تھی، مگر اب سب کچھ جیسے بدل چکا تھا۔ 5 سال بیت گئے تھے۔ شہر کی زندگی نے فراز کو باہر سے نکار دیا مگر اندر سے خالی سا کر دیا۔ وہ ایک بڑی کمپنی میں نوکری کرتا تھا، مگر شام کو جب کھڑکی کے پاس بیٹھتا تو اسے وہی چراغ یاد آتا جو عارف کے کمرے میں جلتا تھا۔ ایک دن اچانک دفتر کی مصروفیت سے تنگ آ کر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ گاؤں واپس جائے گا، بس ایک دن کے لیے، صرف اس مٹی کی خوشبو کے لیے۔ سفر کے دوران گاڑی کے شیشے سے باہر دیکھتے ہوئے اسے ہر وہ لمحہ یاد آ رہا تھا، وہ چادر، وہ بارش، وہ رات، وہ دوست۔ گاؤں پہنچا تو سب کچھ جیسے خاموش تھا۔ کچھ نئے گھر بن گئے تھے، کچھ پرانے گر چکے تھے۔ فراز نے ندی کے کنارے پہنچ کر گہری سانس لی۔ وہی مٹی، مگر خوشبو میں اداسی گل چکی تھی۔ ایک بوڑھا آدمی وہاں سے گزرا۔ فراز نے پوچھا، عارف کہاں ہے؟ وہ بوڑھا روک کر بولا، عارف؟ وہ تو اب شہر چلا گیا، 2 سال ہو گئے۔ کہتا تھا فراز نام کا کوئی دوست تھا میرا، اگر کبھی لوٹا تو کہنا کہ عارف نے انتظار نہیں چھوڑا۔ یہ سن کر فراز کے دل میں جیسے کسی نے ہاتھ رکھ دیا ہو۔ شام ہونے کو تھی۔ فراز نے وہی پرانا مٹی کا گھر تلاش کیا۔ دروازہ ٹوٹا ہوا مگر دیوار پر اب بھی وہی چراغ لٹک رہا تھا، بجھا ہوا مگر سلامت۔ فراز نے اسے ہاتھ میں اٹھایا، گرد صاف کی اور ماچس جلائی۔ جیسے ہی روشنی پھیلی، ایک لمحے کے لیے لگا کہ عارف کی مسکراہٹ سامنے ہے۔ فراز نے آہستہ سے کہا، میں لوٹ آیا ہوں عارف۔ ہوا نے چراغ کو ہلایا مگر شعلہ بجھا نہیں۔ رات کو فراز وہی پرانی چادر نکال کر زمین پر بیٹھ گیا۔ چاندنی باہر پھیل رہی تھی۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا، دل سے ایک دھیمی آواز نکلی، کاش تم ایک رات دیکھ سکتے۔ صبح جب سورج نکلا تو فراز نے سوچا شاید عارف شہر میں کہیں ہوگا۔ وہ اسے ڈھونڈنے نکل گیا۔ اگلے ہی دن وہ واپس شہر آ گیا۔ کئی دن تلاش کے بعد ایک پرانی چائے کی دکان پر بیٹھے ایک مزدور نے کہا، عارف؟ وہ جو ندی کے کنارے والے گاؤں تھا، وہ تو یہاں مزدوری کرتا تھا، پچھلے مہینے ایک حادثے میں زخمی ہو گیا، اب ایک پرانے اسپتال میں ہے۔ فراز تیزی سے وہاں پہنچا۔ اسپتال کی دیواروں کے بیچ وہی سادہ چہرہ، مگر وقت نے اس پر اپنی لکیریں بنا دی تھی۔ عارف نے آنکھیں کھولی، کمزور مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تم آ گئے ہو نا؟ مجھے یقین تھا تم ایک دن ضرور آؤ گے۔ فراز کے لب کپ کپا گئے۔ تم نے کیوں نہیں بتایا؟ عارف نے سانس لیتے ہوئے کہا، میں نے سوچا شہر والے وعدے نہیں نبھاتے، مگر تم شاید الگ ہو۔ فراز نے اس کا ہاتھ پکڑا، میں الگ نہیں، بس دیر سے لوٹا ہوں۔ عارف نے آہستہ سے کہا، میں اب گاؤں واپس نہیں جا سکوں گا، اگر جا سکوں تو میری مٹی وہیں بکھیر دینا۔ فراز کے دل میں جیسے کچھ ٹوٹ گیا۔ اگلے دن جب وہ دوبارہ کمرے میں آیا، عارف جا چکا تھا۔ صرف اس کے تکیے کے نیچے ایک چھوٹی تھیلی تھی، وہی مٹی جو کبھی عارف نے اسی دی تھی۔ ساتھ ایک کاغذ پر لکھا تھا، یہ خوشبو کبھی مٹی کی نہیں تھی، تمہاری یاد کی تھی۔ فراز کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ اس نے تیلی کو سینے سے لگایا اور خاموشی سے گاؤں واپس چلا گیا۔ شام کے وقت اس نے ندی کے کنارے عارف کی مٹی بکھیر دی۔ آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے، ہوا میں ہلکی سی نمی تھی، جیسے فطرت خود رو رہی ہو۔ فراز نے وہی چراغ دوبارہ جلایا اور آہستہ سے بولا، تم ہمیشہ یہیں رہو گے، اسی مٹی میں، اسی خوشبو میں۔ چاندنی رات میں جب ہوا چلی تو چادر کا ایک کونا ہلنے لگا، جیسے کوئی کہہ رہا ہو، میں یہی ہوں فراز، تمہارے پاس۔ فراز کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، مگر آنکھوں میں نمی باقی تھی۔ اس رات فراز نے دوبارہ وہی چادر اوڑھی، آسمان کی طرف دیکھا اور نہ جانے کب نیند کی دیس میں چلا گیا۔ اگلی صبح جب سورج نکلا تو ندی کے کنارے وہ چراغ جلتا ہوا ملا، مگر فراز کہیں نہیں تھا۔ گاؤں کے لوگ کہتے ہیں شاید وہ بھی مٹی میں گل گیا، یا شاید چاندنی راتوں میں اب بھی کہیں عارف کے ساتھ بیٹھا ہنستا ہے، خاموش مگر ہمیشہ زندہ، ایسی چادر کے نیچے جہاں کہانی ختم نہیں ہوئی بلکہ ہمیشہ کے لیے جی اٹھی۔ چاندنی راتوں کی وہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، مٹی کی خوشبو ابھی بھی باقی تھی، ندی کے کنارے بہتی ہوا جیسے کسی کی قدموں کے نشان ڈھونڈ رہی ہو۔ گاؤں کے لوگ کہتے تھے فراز چلا گیا، مگر کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ کہاں گیا۔ کہیں مہینے گزر گئے، گاؤں کے زمین پر فصلیں اگائیں، درختوں پر نئے پتے نکل آئے۔ ایک دن گاؤں کے اسکول میں نئے استاد کی تقریری ہوئی، بچوں نے شور مچایا، سب حیران ہوئے جب دروازے سے اندر آیا فراز۔ چہرہ وہی مگر اب اس میں ایک نرمی، ایک ٹھہراؤ، ایک خوشبو کی مٹی بس چکی تھی۔ گاؤں والوں نے گھیر لیا، ارے تم تو شہر گئے تھے، واپس کیوں آ گئے؟ فراز نے مسکرا کر کہا، شہر میں سب کچھ تھا، بس سکون نہیں تھا۔ وہ سکون مجھے اسی گاؤں کی مٹی میں ملا، جہاں ایک دوست نے کبھی کہا تھا کہ ہم زمین کے بیٹے ہیں۔ اس کے بعد فراز نے عارف کے نام سے ایک چھوٹا سا اسکول بنایا، عارف ماڈل اسکول، جہاں گاؤں کے بچوں کو مفت تعلیم ملنے لگی۔
सुबह वो बच्चों को पढ़ाता, शाम को नदी के किनारे बैठकर चिराग जलाता, जैसे किसी के साथ बातें कर रहा हो। एक दिन बारिश शुरू हुई, आसमान से गरज के साथ पानी बरसने लगा। फराज ने छत से नीचे आकर वही पुरानी चादर निकाली जो बरसों पहले आरिफ ने दी थी, अब भी महफूज थी। उसने चादर ओढ़ी और आसमान की तरफ देखकर कहा, मैंने तुम्हारा वादा निभाया आरिफ, तुम्हारी मिट्टी को इल्म की खुशबू से जिंदा कर दिया। अगले लम्हे आसमान पर एक कौसे कज़ा उभरी, जैसे फितरत खुद मुस्कुरा उठी हो। बच्चे दौड़कर आए, उस्ताद जी देखें, आसमान हंस रहा है। फराज ने बच्चों के सर पर हाथ रखा और आहिस्ता से बोला, जब दिल सच्चा हो तो आसमान भी दुआ देता है। शाम ढली तो गांव की औरतों ने पहली बार देखा कि स्कूल के सामने चिराग जल रहा है और उसके नीचे 2 नाम लिखे तख्ती पर चमक रहे थे, फराज और आरिफ। दोस्ती की मट्टी से जन्म लेने वाला रिश्ता। रात को जब सब सो गए, फराज ने खिड़की से बाहर झांका। चांदनी नदी पर फैल रही थी। उसने धीरे से कहा, आरिफ अब सुकून है। हवा ने चिराग को छुआ और शोला नरम सा हिलने लगा, जैसे किसी ने जवाब दिया हो, मुझे मालूम था तुम लौटोगे। फराज ने चादर ओढ़ी, मुस्कुराया और दिल ही दिल में दुआ की, ऐ मौला, हर गांव में एक आरिफ हो जो खलूस सिखाए, मोहब्बत का मतलब सिखाए। और यूं वो कहानी जिसने चांदनी रात में जन्म लिया था, अब रोशनी की सूरत में हर दिल में उतर गई। गांव के बच्चे अब जब नदी के किनारे खेलते हैं तो अक्सर कहते हैं, ये जगह उस्ताद फराज और आरिफ की है। हवा में मिट्टी की खुशबू फैलती है, चिराग अब भी हर रात जलता है और चांदनी में 2 साए अब भी दिखाई देते हैं, एक फराज का, एक आरिफ का, जो वक्त के पार भी जिंदा है, खलूस, दोस्ती और सादगी के रंग में रंगे हुए। यही था उनकी कहानी का खूबसूरत अंजाम, एक ऐसा इख्तिताम जो दरअसल नई शुरुआत बन गया। कहानी खत्म हुई मगर उसकी खुशबू अभी भी बाकी है। अब जरा आप सोचिए, क्या आपके दिल में भी कभी ऐसा कोई दोस्त आया है जिसने बिना कोई वादा किए आपकी जिंदगी बदल दी हो? कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप फराज की जगह होते तो क्या आप भी गांव लौटकर अपनी यादों को जिंदा रखते? अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपनी राय कमेंट में लिखें और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल कहानी HD+ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। तो मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।